क्या मसला है। मलिक साहब, गाड़ियाँ महंगी हुई हैं तो क्या गरीब बंदा, मिडिल क्लास बंदा इसी बात पे खुश हो गया है कि मेरी जो ये कारपोच के अंदर गाड़ी खड़ी है ना 12 लाख की, अल्हम्दुलिल्लाह 14 दी हो गई है, वो बस 16 की हो गई है, तो वो घर बैठे जो गाड़ियाँ महंगी हुई हैं इस बात पे खुश हो जाएं या कोई और भी दर्द सर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू डॉक्टर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपने मुझे इन्वाइट किया और मैं अपने कम्युनिटी के लिए बोल सकूं। जो आप बात कर रहे हैं कि जो 12 लाख की गाड़ी है 16 में ना, वो 16 में से भी ऊपर चलेगी, लेकिन अलमिया ये है कि वो जब 16 की सेल आउट करेगा उसके बाद वो लेगा क्या? 18 की मिलेगी, 20 की मिलेगी, तो उसके बाद ऐड करना है उसने, तो कैसे ऐड करेगा इस दौर में? हमारे गाड़ियों को जो अलमिया शुरू हुआ है वो तो आप समझ लें कि रज़ाक दाऊद साहब के दौर से शुरू हो गया था। ठीक है, उन्होंने कहा कि जी हम मार्केट में कम्पिटिटर ला रहे हैं, अब हम दोनों को अपना सारी लोकल्स कंपनियों और इनको एक ऐसा इन्वायरमेंट देंगे कि आपको ये छोटी गाड़ियाँ बना के देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ठीक है, कंपनियाँ तो आ गई और लेकिन उन्होंने कोई ऐसी गाड़ी नहीं बनाई जो हमारे लोकल लो तबका के लिए बन सके। मलिक साहब, मैं ना ये बड़ी चीज़ें देखते रहता हूँ इस हवाले से, फ़ारूक भाई को भी शामिल गुफ्तगू करेंगे कि फ़ारूक भाई बल्कि मलिक साहब कि अंबानी, टाटा, बिरला इन्होंने गाड़ियाँ बनाई और कहा 2030 के अंदर इंडिया के अंदर एक भी इंटरनेशनल गाड़ी नहीं चलेगी, हमारा ब्रांड चलेगा। चाइना हमेशा आप जाएं वहाँ पे आपको कोई जो है वो प्राडो नहीं नज़र आएगी, उनकी अपनी गाड़ियाँ बनाई हुई नज़र आएंगी। हम लोगों के पास, हमने किसी दौर में सुना था कि एक खैबर गाड़ी है जी, ये पाकिस्तानी है, उसके ना पहले हमने कोई ब्रांड सुना ना हमने उसके बाद वो भी पाकिस्तानी नहीं। अच्छा, वो भी पाकिस्तानी नहीं। मैं तो खैबर इसलिए अटैच करता हूँ ना कि खैबर मेरा है, खैबर KPK, लेकिन मैंने सुना ये था कि खैबर जो है वो पाकिस्तानी गाड़ी है, वो भी असेंबल हुई थी पाकिस्तान में। चले फरमाइएगा कि क्या ऐसा पॉसिबल है कि पहले तो बात यह है कि सिस्टम की हम बात जब करते हैं, मलिक रियाज को हम कह देते हैं कि ये जी 2 नंबर है, कब्जा ग्रुप है, जहांगीर तरीन को कह देते हैं जी किक्स बैग वाला है, कर्जे माफ़ कराएं, अलीम खान को हम कह देते हैं, और उधर से कोई बाहर से बिल गेट्स आ जाए तो उसकी हम बर्गर लेने की भी वीडियो वायरल करेंगे क्योंकि वो तो एक शरीफुल नफ्स इंसान था, परहेज़गार नमाजी था, वो अमीर बन गया। हम अपने लोगों को स्टार क्यों नहीं बनाते, पहला सवाल ये, और हम अपने ब्रांड को इस तरह क्यों नहीं सपोर्ट करते कि वो इंटरनेशनल ब्रांड बन सके? सबसे पहले मैं आपको ब्रांड की बात करूँगा। ब्रांड इस तरह है कि जो कंपनियाँ पाकिस्तान में आई थी आज से 30 साल पहले, ठीक है डॉक्टर साहब, उनसे जो MU साइन हुए, उन्होंने विद इन 10 years लोकल संभल करनी थी, मैन्युफैक्चरर्स बननी थी, लेकिन वो आज 30 साल के बाद भी वो संभलर्स हैं, वो बाहर से पार्ट इंपोर्ट कर रही हैं और वो यहाँ पे संभल करके आपको गाड़ी दे रही हैं। गवर्नमेंट का अलमिया ये है कि 30 साल में हमारी कोई गवर्नमेंट नहीं आई जो उनको इस बात से रोक सके, किसी गवर्नमेंट में भी आज दिन तक आपने किसी भी देखा। जैसे ही कोई गवर्नमेंट थोड़ा बहुत उनके ऊपर अप्रोच करती है तो आपके जापानीज आ जाते हैं, मदर कंपनीज की अप्रोच आ जाती है, जापान इन्वॉल्व हो जाता है, उनके सफीर आ जाते हैं, डेलीगेशन। मैं आपको लास्ट एक मीटिंग की हवाला दे देता हूँ कि हम जब ये थे, क्या नाम है, मुफ्ता साहब, मीटिंग हुई EDB की, इंजीनियर डेवलपमेंट बोर्ड है, ठीक है सर, वहाँ पे गए, हमने कहा इनका ऑडिट करें, फोरेंसिक ऑडिट होना चाहिए कि इनकी कास्ट क्या है गाड़ी की और ये सेल कितने की कर रहे हैं। इसके ऊपर हमने बड़ा ही सवाल रखे। हमारे जो चेयरमैन आल पाकिस्तान के शुएब सर, उन्होंने भी, हमारे जो पंजाब के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने भी यही बात करी कि इनका फोरेंसिक ऑडिट कराएं कि ये इनको कास्ट क्या आ रही है और ये सेल कितने की कर रहे हैं। तो उसके बाद पहली दफ़ा इनका ऑडिट्स के लिए हुआ जिस पे इन लोकल्स कंपनियों वालों को आपको समझ नहीं सकते, ये हमारे दुश्मन बन गए। अच्छा, लोकल कंपनियां लोकल क्यों रही हैं? मुझे ये मसला है कि हमारे यहाँ कोई नेशनल गाड़ी हम इंडिया में चलते हुए देखे, चाइना में खुद मैन्युफैक्चर है ना, वो सारे पार्ट्स खुद बना रहे हैं, इंजन तक ईच एंड एवरीथिंग वहाँ इंडिया में बन रहा है। क्यों नहीं बनाते? ये हमारी गवर्नमेंट्स का और इन कंपनियों का मामला है। अरबों रुपया खा चुके हैं, आज ये रो रहे हैं ना, कंपनी वाले आज रो रहे हैं, आपको पता है कि जी हमारे साथ जुल्म हो गया, लेकिन 30 साल से आपने इस कौम का खून चूसा है। फरूक भाई, शर्ट बनाना कौन सी बड़ी बात है, कौन सी इसमें साइंस लगती है? चाइना से इंपोर्ट होगी। टमाटर सेव करना चाइना से इंपोर्ट होगा, हर चीज़ चाइना से आ रही है। मतलब मैं टमाटर और शर्ट को इसलिए मिला रहा हूँ कि यार इस पे कौन सी टेक्नोलॉजी लगेगी, इस पे कौन सी एफर्ट्स लगनी है, इस पे कौन सा बड़ा दिमाग लग रहा है। लेकिन हम इतने नाइल क्यों हैं कि शर्ट भी हमें बाहर से चाहिए और हमारे यहाँ पे चीज़ महंगी है, वहाँ से चाइना हमारे घर में चीज़ हमें सस्ती दे रहा है। इन दोनों वजूहात को मिक्स करके बताइएगा वजह क्या है? देखें जी, इसकी एक तो वजह, चले आपने टमाटर की बात की तो इसी से करते हैं। अब आप अपनी ज़रूरी ज़मीनों पे जब सोसाइटियाँ बनाने शुरू कर देंगे, अब एक घर आजकल के दौर में देखें वो 2 करोड़ रुपए का अगर बन रहा है छोटा, वो 2 करोड़ रुपया पाकिस्तान का जाके वहाँ पे डैम्प हो गया है,
اس جو انویسٹمنٹ ہے اس نے آگے تو نہیں چلنا نا, وہاں وہ ختم ہوگی, اس کا کوئی اثر نہیں ہے. اور جبکہ زرعی زمین ہوگی تو وہاں پہ کتنے لوگوں کا روزگار ہوگا, آپ کو باہر سے سبزیاں اپنی امپورٹ نہیں کرنی پڑیں گی, آپ کے پاس اپنی ہوں گی, تو جس کا آپ کو فائدہ ہوگا. پھر آپ نے جیسے کپڑے کی بات کی, تو کپڑے میں پاکستان کا ایک وقت تھا پہلا نمبر تھا, ٹھیک ہے, تو آپ اپنی وہ چیزیں, پتہ نہیں کب تھا کہ آپ نے جرمنی کو بھی قرضہ دیا تھا. جی بالکل, میں کہتا ہوں واقعی یہ سچ بولتے ہیں یا نہیں دیکھیں نا حقیقت تھی, لیکن ہم نے اس کو ضائع کیا ہے نا. آج بھی ہمیں یعنی کہ ہمارے پاس پیسہ ہے نہیں ہے, اور چیزیں ہم ساری دوسرے ملکوں سے لے رہے ہیں, اور پھر ہم رونا مہنگائی کا رو رہے ہیں. پھر ہماری حکومتوں کی پالیسیاں نہیں ہیں, کنوائی نکلے گا تو 50 گاڑیوں کا نکلے گا, اور عوام کو کہا جائے گا جی کہ آپ رات 8 بجے یا 6 بجے دکانیں بند کر دیں, ہم بجلی سیو کریں گے. آپ اپنے کنوائی کے وہ جو 50 گاڑیاں لے کے نکلتے ہیں اس کو بند کیوں نہیں کرتے؟ آپ کے ہاں ایک مثال ہے, آپ کا ایکس پی ایم ہے, وہ ایک گاڑی شاید خاقان عباسی وہ ایک گاڑی لے کے نکلتا ہے, تو آپ بھی ایک گاڑی کے ساتھ نکلیں نا. آپ اپنے اداروں میں چیزوں میں یہ چیزیں ٹھیک کریں. ہم آف دی کیمرہ گفتگو کر رہے تھے فاروق بھائی کہ باراک اوباما 10 سال دنیا کا سب سے طاقتور ترین شخص تھا. آج ان کی فوٹوز وائرل ہوتی ہیں جی کہ افریقہ کے جنگلوں میں شکار کر رہے ہیں, کبھی فش کھا رہے ہیں, کبھی کیا کر رہے ہیں. از اٹ پاسبل کہ پاکستان کا کوئی 20ویں کا گریڈ کا آفیسر بھی بعد میں کسی اسپیسیفک 22ویں گریڈ کے آفیسر کو میں نہیں کہہ رہا, شو نہ بند کروائیے گا میرا اور آپ ادھر نہ جائیے گا, اوور آل یہ بتائیے گا کہ کیا ایسا پاسبل ہے کہ کوئی 22ویں گریڈ کا آفیسر بھی پاکستان میں رہے اور اپنی زندگی اسی طرح گزارے جس طرح وہ امریکہ کا یا دنیا کا بہترین شخص ہونے کے بعد گزار رہا ہے؟ دیکھیں میں اس پہ یہ بات کروں گا کہ اوباما کی جو وائف ہیں وہ جاب کر رہی ہیں, مشیل اوباما کسی عام جو سا نا شاپ کے اوپر وہ جاب کر رہی ہیں. جب ہمارے اندر بھی ایسا آئے گا نا کہ جب ہمارے جو حکمران ہیں وہ عوام کے اندر رہنے والے ہوں گے تو پھر ہمارے بھی نظام ٹھیک ہو جائے گا. ہمارے تو ایسے نہیں ہیں, ان کو تو روٹی کا بھاؤ نہیں پتہ ہوتا کہ روٹی کا ریٹ کیا ہے, تو کیسے یہ نظام چلے گا. ملک صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ انہوں نے فرمایا حکمران, ہماری تو جو ساکھ تھی حضرت عمر فاروق سے ہے, حضرت علی سے ہے, حضرت عثمان غنی سے ہے, پھر ہم ہر بار بات کرتے ہیں سلطنت کی, اور ہم ہر بات کرتے ہیں کہ کفایت شاری کی, ہم ہر بار بات کرتے ہیں خرچے کم کرنے کی. ڈی سی اے سی کے پاس جو گاڑیاں ہیں وہ شاید اس کے پاس جو سٹاف ہے پتہ نہیں کتنے اس کے آفیسر آگے پیچھے ہیں, اس کے پروٹوکولز میں اس کو 2 گاڑیاں پولیس کے لیے بھی چاہیے, اس کو سائرن بھی چاہیے, ہائرن بھی چاہیے, یہ ہاں جی لوڈ کلیئرز بھی چاہیے اس کو. یہ اسلام آباد ماشاءاللہ اتنا خود اقتدار پسندوں لوگوں کا ہے کہ آپ ہر دوسری جگہ پہ جا کے روکیں گے ضرور کہ یہاں پہ جی وی آئی پی کی کراسنگ ہونے لگی ہے, اور دنیا کے اندر وی آئی پی ان کے شہری ہوتے ہیں, ہمارے وی آئی پیز ہیں, ہمارے وی آئی پیز ہیں. حضور والا یہ فرمائیے گا کہ حضرت عمر فاروق سے جب دوسری چادر کے بارے میں اٹھ کے کوئی پوچھ سکتا ہے تو ہم ان سے کیوں نہیں پوچھ سکتے کہ لگا دو اپنا سارا مال و زر اس قوم کے اوپر, پھر حکمران بنو. ابھی بھی اگلا آنے والا الیکشن 3 جن پارٹیوں کا کیا جا رہا ہے ان تینوں پہ سیریس ایلیگیشن ہے, پیپلز پارٹی ہو, نون لیگ ہو یا پی ٹی آئی ہو, ان کے اوپر کرٹیسزم یہی ہوگا کہ یہ بڑے زیادہ جو ہیں وہ انہوں نے کرپشن کیا ہے, پر پھر بھی چوائس وہی ہے ہمارے پاس. ابھی بھی ہم نے کوئی وہ ریبر نہیں چنا جس کو ہم کہیں کہ یار یہ غریب شخص ہے. ہمارے یہاں ہمیشہ اقتدار میں آنے کے لیے پیسہ کیوں چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب آپ نے ایک ایسی بات کی ہے جو ہمارا اجتماعی المیہ ہے, ٹھیک ہے. ہمارے سیاست کو اس قدر گندا کر دیا گیا ہے, یا اس قسم کا لیبل لگ گیا چکا ہے کہ اس میں کوئی بھی شریف بندہ آگے نہیں آنا چاہیے. آف دی ریکارڈ بھی آپ سے یہی بات کر رہے تھے کہ شریف بندہ کبھی بھی آگے نہیں آئے گا سیاست میں. جب کوئی شریف آگے نہیں آئے گا تو آپ کو ایسے ہی سیاستدان ملیں گے, نون لیگ, پی ٹی آئی یا پیپلز پارٹی. ہمارے پاس چوائس ہی نہیں کوئی اچھا آگے آئے. لیکن ہم چاہتے, ہماری قوم چاہے نا تو ہم چینج کر سکتے ہیں, لیکن ہم بینگ اے قوم ہی ایسے ہیں کہ ہمیں جس سائڈ پہ لگا دیا جاتا ہے ہم اس کو فالو کرتے ہیں. اگر